बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम व्यूअर्स को मेरा सलाम हो। अल्लाह ताला आप सबको अपनी सलामती में रखे। 2023 ख़त्म होने वाला है, 2024 लगने वाला है। 2-3 दिन बाकी रह गए हैं और क्रिश्चियन मज़हब में क्रिसमस डे मनाया जाता है। इस पर ईसाइयों का ये मौक़िफ़ है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, जिनको तो हम मुसलमान नबी मानते हैं, अल्लाह ताला ने उनको आसमान पर उठा लिया था। ईसाइयों का कहना है कि वो इसी दिन ही पैदा हुए थे, यानी कि यकम जनवरी ईसवी महीने जो काल होते हैं, और इसी त्यौहार को भी इसलिए मनाते हैं कि भी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम इसी दिन ही पैदा हुए थे और वो अल्लाह ताला के बेटे हैं, नौज़ बिल्लाह। जबकि हमारे मुसलमानों का इस पर कोई 1% भी यकीन नहीं है, क्योंकि कुरान में वाज़ेह हुक्म है, कुल वल्लाहु अहद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। अल्लाह ताला का ना कोई बेटा है, ना को उसका बाप है, ना वो किसी से पैदा हुआ है, ना उससे कोई पैदा हुआ है। दूसरी बात 2-3 आयतें और भी हैं। अल्लाह ताला कहता है कि जो इस बात की तईद करता है तो वो मेरा खुला दुश्मन है। ये भी कुरान में एक हुक्म है। तो मैं अपने तमाम मुसलमान भाइयों के लिए ये एक व्लॉग तैयार कर रहा हूँ, कुछ बातें शेयर करना चाहता हूँ कि मैंने अक्सर अपने मुसलमान भाइयों को देखा है, उनमें एक आम आदमी से लेकर एक पार्लिमानी वज़ीर ममलकत और वज़ीर आज़म एक दो देखे हैं, जिनको क्रिसमस केक काटते हुए मैंने खुद अपनी आंखों से देखा है। उलमाए दीन में से चंद को देखा है, पता नहीं कितने लोगों को देखा है सोशल मीडिया पर, जिनकी वीडियो वायरल हुई हैं। वो क्रिसमस डे मना रहे होते हैं, उनको ये नहीं पता कि हम इस्लाम के मुनाफी काम कर रहे हैं। अस्तगफिरुल्लाह नऊज़ बिल्लाह। हम सब मुसलमान पैदा हुए हैं, हमें इस्लाम की तालीमात पर पूरा उतरना चाहिए। इस्लाम के बारे में हमें हर चीज़ का पता होना चाहिए। जिस तरह पूरी दुनिया में रहने वाले 42 मज़ाहिब में से कोई भी इनकार नहीं कर सकता मौत से, अल्लाह से इनकार कर लेते हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी मानने से इनकार कर लेते हैं। खुलफ़ाए राशिदीन, सहाबा कराम, अशरा मुबशरा, किसी टॉपिक पर मतलब वो इतराज़ कर सकते हैं, लेकिन अल्लाह ताला की ज़ात से भी इतराज़ करने के बावजूद मौत से कोई इनकार नहीं कर सकता। मौत अटल है, आनी है। इस बात पर 42 के 42 मज़ाहिब यक जहाँ यक ज़ुबान हैं, एक ज़ुबान बोलते हैं कि भी मौत वाक़ई आनी है। अगर उसके रस्म व रिवाज किस तरह कोई करता है वो अल्लाह जाने। अल्लाह के बारे में मैं इतना जानता हूँ कि अल्लाह ताला वहदहू ला शरीक है। तो बड़ा दुख होता है जब हम अपने सीनियर क़यादत को, अपने उलमाए कराम को और अपने मुसलमान भाइयों को क्रिसमस डे मनाते हुए हम खुश होते हैं, देखते हैं। अल्लाह अकबर, अल्लाह अपने ज़माने रखे। तो पहले की जो कौमें होती थीं वो इसी तरह बर्बाद हुआ करती थी, हो जाया करती थी। जब वो कोई गुनाह करती थी तो उनके गुनाह का उनको सज़ा 24 घंटे के अंदर अंदर अल्लाह ताला की ज़ात दे देती थी। ये तो हमारे अब्र कराम है हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी आखिर ज़मान की तरफ से कि अल्लाह ताला ने हमारे ऐब छुपाए हुए हैं। लेकिन मैं ये बात अपने तमाम भाइयों से गुजारिश करूँगा कि कम से कम आप कुरान मजीद की सूरत अखलास का तर्जुमा तफसीर से पढ़ लें। तो क्रिसमस डे जो क्रिश्चियन मनाते हैं वो उनका अपना मज़हब है, वहाँ बिल्कुल शिरकत ना करें, बिल्कुल ना जाएं। हाँ, ये एक अलग टॉपिक है कि वो ज़िम्मी हैं। ज़िम्मी कहते हैं जो मतलब मिनार्टी में हमारे मुल्क में रह रहे हों। ज़िम्मी जिस मुल्क में, इस्लामी मुल्क में गैर मुस्लिम रह रहे हों, वो ज़िम्मी होते हैं। गैर मुस्लिम ममालिक में मुसलमान ज़िम्मी कहलाते हैं।
لیکن اس وقت کا اسی ریاست کا اسی ملک کا مطلب جو حکمران ہوتا ہے اس پر لازم ہے کہ اس ذمہ کی حفاظت، ان کے جان و مال کا تحفظ، ہر کسی چیز کی طرح کی ان کے تحفظ کی ذمہ داری اس حکمران پر واجب ہوتی ہے۔ اور یہ اٹل قانون بنا ہوا ہے، اس طرح مطلب دنیاوی قانون میں یہ رولز میں لکھا ہوا ہے کہ جس ملک میں منارٹی پر ظلم و ستم ہوگا اس کا ذمہ دار اس وقت کا حکمران ہوگا۔ میں عیسائیوں سے اس بات پر نفرت نہیں کرتا کہ وہ ہمارے ملک میں کیوں رہ رہے ہیں، مجھے ان سے کوئی یہ نہیں ہے، لیکن وہ جو بات کرتے ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے حکم کے منافی ہے، اس لیے مجھے ان سے کوئی محبت نہیں ہے۔ نہ میں نے کسی دن کرسمس ڈے کو مناتے ہوئے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے۔ سوشل میڈیا پر مطلب ذرائع مواصلات ابلاغیات کے ذریعے ہمارے تک وہ ویڈیوز آڈیوز پہنچتی ہیں سوشل میڈیا کے ذریعے، لیکن ہم نہ کبھی شریک ہوئے ہیں، نہ اللہ تعالیٰ وہاں جانے کے ہمیں موقع دے، کیونکہ ہم اس گناہ میں شریک نہیں ہونا چاہتے۔ ان کے لیے بے شک ایک عبادت ہوگی، ان کا اپنا مذہب ہے، ان کے لیے ایک بہت بڑا اچھا تہوار ہوگا، جس طرح مسلمانوں کے لیے حج کا تہوار ہوتا ہے، عید الاضحیٰ عید الفطر کا دن ہوتا ہے، ان کے لیے یہ دن بے شک معمول کے مطابق، ان کے قانون کے مطابق، ان کے مذہب کے مطابق بہت معتبر دن ہوگا۔ یہ ایک علیحدہ ٹاپک ہے، بے شک وہ اپنا مناتے ہیں، مناتے رہیں، ان کو آپ روک نہیں سکتے، کیونکہ آپ نے ان کی تحفظ کی ذمہ داری آپ کے اوپر ہے۔ آپ اس ملک کے میجارٹی میں رہتے ہیں، وہ مائنارٹی میں رہتے ہیں، لیکن آپ کی وہاں شرکت، آپ کا وہاں کیک کاٹ کر خوش ہونا۔ کچھ عرصہ پہلے میں نے ایک سٹنگ MNA کو دیکھا تھا جو کرسمس ڈے پر بھی آگے تھا، اس کے ساتھ ایک بہت بڑا ایک عالم بھی تھا پاکستان کا، میں دونوں کا نام نہیں لینا چاہتا، کسی کی کردار کشی کرنا مسلمان کا کام نہیں ہوتا، لیکن نشاندہی کرنا ایک اینکر، ایک اینالسٹ کے طور پر میں ضرور کروں گا۔ تو اگر وہ میرا چینل دیکھ رہے ہیں تو ان کو بات واضح ہو جائے گی کہ وہ ایک عالم دین، ایک سٹنگ MNA جو منسٹر بھی تھے اس وقت، وہ ان کو دو تہوار کرسمس ڈے اور یہ جو ہولی مناتے ہیں، میرے خیال میں ہندو برادری جو ایک دوسرے کے اوپر رنگ ڈالتے ہیں اور رنگین مزاج مطلب ایک ماحول بناتے ہیں 2-3 دن، تو یہ ہولی منانا بھی میرے خیال میں وہاں پر مسلمانوں کا پارٹیسپیٹ کرنا، اس ہولی میں پارٹیسپیٹ کرنا یہ بھی اچھا نہیں ہے۔ ہاں یہ الگ بات ہے، وہ منائیں، آپ ان کے ساتھ جھگڑا نہ کریں، کیونکہ جھگڑا کرنا مسلمان کا شیوا نہیں ہے۔ مسلمان اپنا دفاع تو کر سکتا ہے، کسی کے ساتھ کسی قسم کے جھگڑے میں پہل کرنا مسلمان کے لیے اسلام کا حکم نہیں ہے۔ مسلمان کو کہیں بھی اجازت نہیں ہے وہ کسی بھی جھگڑے میں پہل کرے۔ ہاں جب بات آ جائے اسلام پر، اسلام کے خلاف کوئی ایسا عمل کیا جا رہا ہو تو اس کے روکنے میں مسلمان، یعنی کہ پھر بھی وہ دفاع ہو جاتا ہے۔ اسلام کے خلاف کوئی بات ہو رہی ہو، کوئی عمل درآمد ہو رہا ہو تو وہاں پر اپنی جان پر کھیلو۔ جہاں اپنی جان پر بنتی ہے، آپ کی عزت پر بنتی ہے، یہ ایک آپ کا مسئلہ ہے، آپ اپنی عزت کی خاطر جان دے سکتے ہیں، اسلام کی خاطر جان اور عزت دونوں چیزیں قربان کر سکتے ہیں۔ بس اسی ٹاپک پر بات ختم کرتا ہوں، آپ سے اجازت چاہتا ہوں، کمنٹس میں ضرور بتائے گا، کہیں اگر مجھ سے غلطی ہو گئی ہو تو میری اصلاح کے لیے کمنٹس کا انتظار کروں گا۔ چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ اللہ حافظ، جزاک اللہ۔